इस तरीके के इलेक्शंस हुए और उसके नतीजे में लोगों को ला के सूबे पे मुसल्लत किया गया। हमारे साहिली पट्टी में बैरूनी ट्रॉलर आके उन्होंने साहिल को लूट लिया। कभी नवाब असलम साहब से पूछें कि हमने ये तय किया कि रेकोदिक को हम खुद चला सकते हैं। आजकल टेक्नोलॉजी आपको इंटरनेशनल मार्केट से भी मिलता है। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ होगा कि हम एक मुश्तरका मीटिंग करने के बाद एक बाज़ाब्ता नए कानूनी इस्लाहत के साथ एक मुसवदा तैयार करके विफाक में मुसल्लत किया गया। अब वो जिससे पैसा लें और जिस पे बलूचिस्तान के हुकूक को और उनके वसाइल को बेचें, मुख्तलिफ बड़े कुव्वतें भी ये बात कर रहे हैं कि जो स्ट्रेटेजिक मिनरल्स हैं उनका दौर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नेशनल पार्टी के मरकजी और सूबाई क़यादत और उनके जो सीनियर कारकुन मौजूद हैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे साथ भी हमारे सीनियर अरकान मौजूद हैं और इसमें मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्टों से भी तशरीफ़ लाए हैं। असल में आप जानते हैं कि बलूचिस्तान इस वक्त अपने तारीख़ी बहरान से गुज़र रहा है। इसके लिए एक सियासी हिकमत अमली का ज़रूरत है। बलूचिस्तान के लोगों को वफाक और हुकूमत वक्त से बहुत सारे शिकायतें हैं और नाराज़गियाँ हैं। उस नाराज़गी में उस वक्त इजाफा हुआ कि जब माइंस एंड मिनरल एक्ट को पास किया गया और बलूचिस्तान का जो मुस्तकबिल है या आइंदा नस्लों का जो असासा है उसको वफाक के हवाले किया गया। यहाँ तवील अरसे से एक जदोजहद हुई जिसको सूबाई खुद मुख्तारी कहा जाता था। आइनी इख्तियारात थे। उस आइनी इख्तियारात को हासिल करने के बावजूद हमारे वसाइल को एक कानूनी तरीके से वफाक के हवाले किया गया। यहाँ जो संजीदा सियासी कारकुन हैं उन्होंने एहतजाज किया, हम सब मिले और हमने कोशिश की कि इसको रोकें ताकि आइंदा नस्लें अपना बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजार सकें। आज पूरे दुनिया में जो मिनरल्स का आवाज़ उठा है और मुख्तलिफ बड़े कुव्वतें भी ये बात कर रहे हैं कि जो स्ट्रेटेजिक मिनरल्स हैं उनका दौर है और उसके एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा यकीनन हमारे सूबे में, और जो ये कौमी अमानत है, आइंदा नस्लों का, नौजवानों का अमानत है, उसका दिफा करना हमारा सबका फ़र्ज़ है। और हम जो पार्लियामेंट में हैं या हम जैसे लोग जो पार्लियामेंट से बाहर हैं, हम सब का फ़र्ज़ है कि हम बलूचिस्तान के बासी हैं और इसका दिफा करें। यहाँ जब हमने आवाज़ उठाया कि माइंस एंड मिनरल एक्ट को रोका जाए तो मुख्तलिफ सेमिनार्स हुए, मुख्तलिफ प्रोग्राम हुए और एक ये आवाज़ आया कि अपोजिशन पार्टियाँ सूबाई हुकूमत के साथ मिल के वो एक प्रोग्राम करेंगे कमेटी रूम सूबाई असेंबली में। और प्रोग्राम हुआ, वहाँ ये तय हुआ कि इस कानूनी इशू को वापस असेंबली में लाया जाएगा और इसमें कामयाबी हासिल हुई कि सूबाई हुकूमत ने भी कहा कि इसको वापस लाएंगे और इसमें तरमीम के हवाले से एक बातचीत होगा, बैठक होगा और तरमीम करके हम सूबे के इख्तियार को वापस सूबे के पास लाएंगे। यहाँ पिछले दिनों में कमेटी रूम सूबाई असेंबली में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की सरबराही में एक मीटिंग हुई और उसमें ये तय हुआ कि एक नए कानून साजी के तहत सूबे के हकूक़ का दिफा किया जाएगा। हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो स्टेक होल्डर्स हैं, उसमें माइन ओनर एसोसिएशन है, उन सबको एक लेटर लिखा और हमने इंतज़ार की। मैं डॉक्टर इसाक बलोच साहब का बहुत मशकूर हूँ। वो कई चीज़ों को बहुत संजीदगी से लेते हैं। आज मैं यकीनन सुबह 7 बजे इनका फ़ोन आया कि आप इस इशू को कैसे हल करेंगे, इस पर हम कैसे बैठेंगे। तो हमने अपने पार्टी के साथियों के साथ एक इमरजेंसी मीटिंग की और ये तय हुआ कि हम आज नेशनल पार्टी के दफ्तर से अपना राब्ते शुरू करेंगे और इनका रजामंदी से हम एक मुश्तरका मीटिंग बुलाएंगे कि जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टी स्टेक होल्डर्स, यहाँ से हम निकलने के बाद माइन ओनर एसोसिएशन के भी साथ मीटिंग रख रहे हैं। उसके बाद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ होगा कि हम एक मुश्तरका मीटिंग करने के बाद एक बाज़ाब्ता नए कानूनी इस्लाहत के साथ एक मुसवदा तैयार करके उसको हम वापस
اسمبلی میں لائیں گے تاکہ یہ جو قانون کے نام پہ ہمارے صوبے کے وسائل پہ ڈکیتی ہو رہا ہے اس کو ہم روکنے کا کوشش کریں. تو ہم آ جائیں میر کبیر احمد اور جو نیشنل پارٹی کے ساتھی ہیں ان سے یہ عرض کرنے کے لیے کہ آپ موقع دیں کہ ہم ایک میٹنگ کا انعقاد کریں جس میں ہم اور آپ بیٹھ کے اس پہ باقاعدہ طور پہ نئے قانون جو ہمارے صوبے کے اختیارات کو صوبے میں رکھے اس کے لیے اپنا ایک مشترکہ قانونی مسودہ تیار کریں اور حکومت کے ساتھ شیئر کرنے کے بعد اس قانون کو واپس لوٹائیں جو قانون ہمارے اختیارات پہ ہمارے وسائل پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے. تو میں اسی لیے آج نیشنل پارٹی کے دفتر آیا ہوں کہ ہم دعوت ان کو دیں اور یہ اپنا رضامندی کا اظہار کریں تاکہ پھر ہم آگے بڑھیں, باقی پارٹیوں سے بھی ہم رابطہ کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں تو اسمبلی میں نہیں ہوں مگر بلوچستان میں رہتا ہوں اور اسٹیک ہولڈر بھی ہوں اس صوبے کا. یہاں کے لوگوں کو آئندہ نسل کو جواب دہ بھی ہوں میں, کیونکہ سیاسی جو پارٹیاں ہیں جو اس وقت اسمبلی میں موجود ہیں قانون سازی میں وہ کردار ادا کر سکتے ہیں. ہم سیاسی عمل میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں, ہم اسمبلی میں بھی نہیں ہیں لیکن ہم عدالت میں گئے ہیں. اور اس میں وزیر اعلیٰ نے جب کہا کہ میں ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے اس پہ عمل درآمد کو روکوں گا, ہم عدالت میں ہمیں درخواست دی ہے اور یہ دوسرا یا تیسرا پیشی ہے, ان کا ایگزیکٹو آرڈر نظر نہیں آیا. تو پھر لگ یہ رہا ہے کہ یہ مشکوک عمل ہے صوبائی حکومت کا جس میں مرکزی حکومت بھی ہے. اب ہمارے پاس راستہ یہ ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز اس وقت اسمبلی میں موجود ہیں ہم ان سے ایک دفعہ پھر رابطہ کریں اور بلوچستان کے وسیع تر مفاد میں ہم ان سے اپنا اس رابطے کو ایک ایجنڈا کے تحت, نکات کے تحت ہم ان کو پھر ایک ٹیبل پہ لائیں تاکہ جو قانون سازی ہوئی ہے جس کے ذریعے ہمارے وسائل کا لوٹ مار شروع ہے اس وقت بھی, مثلا جس طریقے سے آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ساحلی پٹی میں بیرونی ٹرالر آ کے انہوں نے ساحل کو لوٹ لیا, اسی طریقے سے ہمارے وسائل کو بھی جو منرلز اس کو لوٹا جا رہا ہے. تو اس کو قانون سازی تو جو پولیٹیکل پارٹی اسمبلی میں وہی کریں گے. ہم نے شروع نیشنل پارٹی کے آج دفتر سے کی ہے, ان کے قیادت نے ہمیں یقین دہانی کرائی ہے. اس کے بعد باقی جو پولیٹیکل پارٹیز اس وقت اسمبلی میں ہیں اور اپوزیشن میں ہم ان سے رابطہ شروع کریں گے اور ایک فوراً ایک تاریخ کا اعلان ہوگا جس کے ذریعے ہم بیٹھ کے اپنا مسودہ تیار کریں گے. یہ ہمارا کوشش ہو سکتا ہے, اس سے آگے میں اسمبلی میں نہیں ہوں کہ ووٹ دوں یا وہاں کوئی بات کو روک سکوں. البتہ یقیناً وہ پوچھے لیکن ہمارا بھی ذمہ داریاں ہم اس کو نبھائیں گے جو ہماری ذمہ داری آئندہ نسلوں کا حق ہے, ان کا حق کا دفاع ہے. بات یہ کہ اگر امریکہ کا $1.5 ارب کا بات ہو رہا ہے, آپ کو تھوڑا سا تاریخ میں اگر جائیں, جب نواب اسلم وزیر اعلیٰ تھا ہم نے روکنے کا کوشش کیا اس لوٹ مار کو اور اس کا جو خمیازہ بھی ہم نے بھگتا, ہمارے خاندان نے بھی تکلیفیں اٹھائی. اگر اس پہ آپ دیکھیں ذرا کبھی نواب اسلم صاحب سے پوچھیں کہ ہم نے یہ طے کیا کہ ریکودک کو ہم خود چلا سکتے ہیں. آج کل ٹیکنالوجی آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ سے بھی ملتا ہے مگر جس طریقے کے الیکشنز ہوئے اور اس کے نتیجے میں لوگوں کو لا کے صوبے پہ مسلط کیا گیا, وفاق میں مسلط کیا گیا, اب وہ جس سے پیسہ لیں اور جس پہ بلوچستان کے حقوق کو اور ان کے وسائل کو بیچیں, مگر ہماری ذمہ داری ہے کہ بلوچستان کے حق کا تحفظ کریں اور ہمارے آئندہ نسلوں کی خوشحالی, ان کا ترقی, ان کا روزگار انہی وسائل سے ہم تو اپنا یہی آواز اٹھا سکتے ہیں. لیکن وفاق نے امریکہ پہ بیچا ہے. یہاں پولیٹیکل پارٹی جو موجود ہیں اس وقت اسمبلی میں, سینٹ میں, قومی اسمبلی میں, صوبائی اسمبلی میں, ان کو چاہیے کہ اس ایگریمنٹ کو منظر عام پہ لائے. پاکستان کے آئین اختیار دیتا ہے میرے خیال آرٹیکل 19 ہے کہ ہم کو یہ پتہ ہو کہ کس قسم کے فیصلے ہو رہے ہیں. یہ وہ پارٹیاں کر سکتے ہیں جو اس وقت اسمبلی میں موجودگی ان کا ہے.